बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। काशा नए बसीरत के यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब हूँ। सीरत आले मोहम्मद वो किताब है कि जिसका मुताला हम कर रहे हैं और हम पहुँच चुके हैं पेज नंबर 239 तक, जहाँ पर हेडिंग है तारीख़ क्या कहती है। नंबर 1, मदीना से इमाम अलैहिस्सलाम की खुरासान में आमद। याद रहे कि पिछले हिस्से में हम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के बारे में पढ़ रहे थे, तो वही तसलसल आगे है। तारीख़ ने इस बात को तस्लीम किया है कि इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को मदीने से मरऊ खुरासान बुलवाने पर आपसे मशवरा नहीं किया गया था। गोया आप अपनी मर्ज़ी से नहीं आए थे बल्कि लाए गए थे। मौर्रिख़ीन में से एक ने भी ये नहीं लिखा कि इमाम को खुरासान लाने से कबल कोई ख़त किताबत की गई हो या किसी शख्स के ज़रिए आप तक पैगाम भिजवाया गया हो। आपको आमद मकसद बिल्कुल नहीं बताया गया था। जब आप मरूम में तशरीफ़ लाए तो पहली बार मसले वली अहदी पेश किया गया। इस तरह इमाम समेत आले अबी तालिब हुकूमती अहलकारों की नज़र में थे। यहाँ तक कि जिस रास्ते से इमाम को लाया गया वो रास्ता भी दूसरे रास्तों से मुख्तलिफ था। पहले ही से ये प्रोग्राम तय पाया था कि इमाम को शिया नशीन इलाकों से न गुजारा जाए, क्योंकि बगावत का ख़तरा था। इसलिए मामून ने हुक्म दिया इमाम को कूफा के रास्ते से ना लाया जाए बल्कि बसरा खूस्तान से होते हुए निशापुर लाया जाए। पुलिस के एहलकार हज़रत इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम के इधर उधर बहुत ज़्यादा थे। फिर आपके दुश्मनों मुखालिफों को आपके साथ तैनात किया गया। सबसे पहले तो जो पुलिस ऑफिसर आपकी निगरानी कर रहा था वो मामून का ख़ास गमाश्ता और वफ़ादार था। पेज नंबर 240। इसका नाम जलूदी था। इमाम अलैहिस्सलाम से कीना व बुग़्ज़ रखता था, यहाँ तक कि जब मसला वली अहदी मरू में पेश किया गया तो इस जलूदी नामी शख्स ने इसकी सख्त मुखालफत की। मामून ने इसे खामोश रहने को कहा, लेकिन इसने कहा कि मैं इसकी भरपूर मुखालफत करूँगा। जलूदी और दूसरे आदमियों को जिंदान में डाला गया। फिर इसी मुखालफत और दुश्मनी की वजह से इनको कत्ल कर दिया गया। जलूदी बहुत ही मलून शख्स था। इसने मदीना में अलवियों के खिलाफ जंग लड़ी, लेकिन इसको शिकस्त हुई। हारून ने इसी जलूदी को हुक्म दिया था कि आले अबी तालिब का तमाम माल, जेवरात और लिबास वगैरह लूट ले। ये सादात के दरवाजे पर आया, लेकिन इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं तुझे अंदर नहीं जाने दूंगा। इसने बहुत इसरार किया। इमाम ने फरमाया ये हो ही नहीं सकता। इसने कहा मेरी ये ड्यूटी में शामिल है। आपने फरमाया तो उधर ही ठहर जा, जो कहता है वो हम खुद ही तुझे देते हैं। इसके बाद हज़रत खुद अंदर तशरीफ़ ले गए। आपने बीबियों से फरमाया आपके पास जो चीज़ भी है, कपड़े, जेवरात वगैरह, वो सब मुझे दे दो ताकि मैं जलूदी को दे दूँ। मौर्रिख़ीन ने इसके बारे में लिखा है कि एक रोज़ हारून ने हज़रत इमाम अलैहिस्सलाम और फ़ज़ल की मौजूदगी में जलूदी को अपने दरबार में बुलवाया और इससे कहा कि अपने मौक़िफ़ पर नज़रसानी करे। लेकिन जलूदी और इसके साथियों ने कहा कि हम 100% इस बात की मुखालफत करेंगे, बल्कि एक शख्स ने बदतमीज़ी भी की। हारून ने हुक्म दिया इनमें से जो भी हमारी बात न माने इनका सर कलम कर दिया जाए। पेज नंबर 241। चुनाचा 2 अफराद को इस वक्त कत्ल कर दिया गया। जलूदी की बारी आई। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने हारून से फरमाया कि इसे माफ़ कर दो, लेकिन जलूदी ने कहा ए अमीर, मेरी आपसे एक दरख्वास्त है, वो ये कि इस शख्स यानी इमाम की सिफारिश मेरे बारे में कबूल ना कीजिए। मामून ने कहा तेरी किस्मत ख़राब है, मैं इमाम की सिफारिश कबूल नहीं करता। इसने तलवार उठाई, उस वक्त जलूदी को ढेर कर दिया। बहरहाल इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को खुरासान लाया गया। तमाम सादात एक जगह पर और इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम एक जगह पर, लेकिन पुलिस के सख्त पहरों में थे। इस वक्त मामून ने कहा आका, मैं आपको अपना वलीअहद मुकर्रर करना चाहता हूँ। ये बात तारीख़ के मुसल्लमा हक़ाइक़ में से है। नंबर 2, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम का इनकार। पेज नंबर 241। जैसा कि हमने कहा कि मदीना में हज़रत से वली अहदी की बात भी न की गई और न इससे मुतालिक कोई मशवरा लिया गया। मरू में जब आपको वली अहदी के बाबत बताया गया तो आपने शदीद इनकार किया। अबुल फ़रज ने मक़ातिलुल तालिबीन में लिखा है कि मामून ने फ़ज़ल बिन सहल और हसन बिन सहल को इमाम के पास भेजा। जब इन दोनों भाइयों ने आपको वली अहदी के बारे में बताया तो आपने फरमाया ऐसा नहीं होगा और तुम लोग ये क्या कह रहे हो। इन्होंने कहा मजबूर हैं, हमें ऊपर से हुक्म हुआ है कि अगर आप इन्हें इनकार किया तो आपका सर कलम कर देंगे। शिया उलमा ने बार बार इस तारीख़ी जुमले को ज़िक्र किया है कि इनकारी की सूरत में आपको इसी वक्त कत्ल कर दिया जाता, लेकिन मौर्रिख़ीन ने यह भी लिखा है कि हज़रत ने कबूल ना फरमाया। ये दोनों मामून के पास गए
دوسری مرتبہ مامون خود حضرت کے پاس آئے اور بات چیت کی، آخر میں امام کو قتل کی دھمکی بھی دی۔ پیج نمبر 242۔ اور کہا آپ اس عہدے کو قبول کیوں نہیں کرتے؟ کیا آپ کے دادا علی علیہ السلام نے مجلس شورا میں شرکت نہیں کی تھی؟ اس سے وہ کہنا چاہتا تھا کہ آپ جو کچھ کر رہے ہیں یہ تمہارا خاندانی شیوا ہے۔ دوسرے لفظوں میں جب حضرت علی علیہ السلام نے شورا میں شرکت فرمائی تو خلیفہ کے انتخاب میں دخل اندازی کی اور یہ مانتے اور جانتے ہوئے خاموش ہو گئے کہ خلافت اللہ کی طرف سے انہی کا حق ہے، اور آپ نے آنے والے لمحوں کا انتظار کیا۔ بس جب آپ کے دادا علی علیہ السلام نے شورا کے فیصلوں کو تسلیم کیا ہے تو آپ ہماری مشاورتی ٹیم میں شمولیت اختیار کیوں نہیں کرتے؟ امام علیہ السلام نے مجبور ہو کر قبول کر لیا اور خاموش ہو گئے۔ البتہ آپ کے سوال کا جواب باقی ہے جو کہ ہم نے اپنی اس گفتگو میں دینا ہے کہ جب امام علیہ السلام نے انکار کر دیا تھا تو اپنے موقف پر قائم رہتے، اگرچہ اس کے لیے آپ کو جان بھی قربان کرنی پڑتی، کر لیتے۔ امام حسین علیہ السلام نے یزید کی بیعت سے انکار کر کے اپنی مظلومانہ شہادت کو قبول کر لیا، لیکن یزیدیت کے سامنے اپنا سر نہ جھکایا۔ جب انکار ہی کیا تھا تو انکار ہی رہنے دیتے۔ اس سوال کا جواب ہم اس گفتگو میں دیں گے۔ نمبر 3، امام رضا علیہ السلام کی شرط۔ مورخین نے لکھا ہے کہ امام علیہ السلام نے ایک شرط عائد کی کہ ولی عہدی کا منصب میں اس صورت میں قبول کروں گا کہ حکومتی اور سرکاری معاملات میں کسی قسم کی مداخلت نہ کروں گا اور کوئی ذمہ داری بھی نہ لوں گا۔ پیج نمبر 243۔ در حقیقت آپ مامون کے کسی کام میں تعاون نہیں کرنا چاہتے تھے، گویا آپ ایک طرح کی مامون کی مخالفت کر رہے تھے۔ یہ ایک طرح کا احتجاج تھا اور احتساب بھی۔ مامون نے امام علیہ السلام کی یہ شرط مان لی، لیکن امام علیہ السلام نماز عید میں بھی شرکت نہیں کرتے تھے۔ ایک دفعہ مامون نے امام علیہ السلام سے کہا کہ آپ اس عید پر ضرور تشریف لائیں۔ آپ نے فرمایا یہ میرے معاہدے کے خلاف ہے۔ مامون بولا لوگ ہمارے خلاف طرح طرح کی باتیں بناتے ہیں، اس مرتبہ آپ ہر حالت میں شرکت فرمائیے۔ حضرت نے فرمایا ٹھیک ہے۔ آپ نے ایسی صورت میں مامون کی دعوت قبول فرمائی کہ مامون اور فضل کو شرمندگی اٹھانا پڑی، کیونکہ آپ کی وجہ سے ایک بہت بڑے انقلاب کے برپا ہونے کا خطرہ تھا۔ اسی خوف اور خدشے کی بنا پر آپ کو راستے ہی میں واپس بھیج دیا گیا اور آپ کو باہر اس لیے نہیں جانے دیا گیا کہ اگر آپ عید کے اجتماع میں شرکت کرتے تو لوگوں کا انبوہ کثیر آپ کی بیعت کر کے حکومت وقت کے خلاف اٹھ کھڑا ہوگا۔ نمبر 4، ولی عہدی کے اعلان کے بعد امام کا رویہ۔ اس مسئلے سے بھی اہم مسئلہ ولی عہدی کے اعلان کے بعد امام رضا علیہ السلام کا مامون کے ساتھ بے غرضانہ رویہ اختیار کرنا ہے۔ اس کے بارے میں اہل سنت اور اہل تشیع کے علماء اور مورخین نے کھلے لفظوں میں اظہار خیال کیا ہے۔ جب امام رضا علیہ السلام کو ولی عہد نامزد کیا جا چکا تو آپ نے 1.5 سطر کا خطبہ ارشاد فرمایا۔ پیج نمبر 244۔ آپ نے اپنی پالیسی کھل کر بیان کی۔ آپ نے اس خطبے میں نہ مامون کا نام لیا اور چھوٹا سا شکریہ بھی ادا نہ کیا، حالانکہ سرکاری پروٹوکول کے مطابق آپ کو مامون کا نام لینے کے ساتھ ساتھ شکریہ بھی ادا کرنا چاہیے تھا۔ ابو الفرج بیان کرتے ہیں کہ مامون نے ایک دن اعلان کیا کہ فلاں روز ملک بھر کے عوام ایک جگہ پر جمع ہوں اور اعلانیہ طور پر امام رضا علیہ السلام کی بیعت کی جائے۔ چنانچہ ایک بہت اجتماع ہوا، جس میں مامون نے امام علیہ السلام کے لیے کرسی صدارت بچھوائی۔ سب سے پہلے مامون کے بیٹے عباس نے بیعت کی، پھر علوی سید کو موقع بیعت دیا گیا۔ اس طرح ایک عباسی اور ایک علوی بیعت کے لیے آتے جاتے رہے اور ان بیعت کرنے والوں کو بہترین انعامات بھی دیے گئے۔ آپ نے بیعت کے لیے دوسرے طریقے رکھے ہوئے تھے۔ امام علیہ السلام نے فرمایا نہیں، ایسا نہیں ہوگا۔ میرے جد بزرگوار پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اس طریقے سے بیعت لیتے تھے۔ لوگوں نے آپ کے ہاتھوں پر ہاتھ رکھ کر بیعت کی۔ خطباء، شعراء اور مقررین نے اپنے اپنے الفاظ اور اپنے اپنے انداز میں سرکار رضا کی مدح سرائی کی۔ بعض شعراء نے مامون کو بھی سراہا۔ اس کے بعد مامون نے امام رضا علیہ السلام سے کہا آپ اٹھ کر لوگوں سے خطاب کریں۔ مامون کو یہ توقع تھی کہ امام علیہ السلام اس کے حق میں توصیفی کلمات ادا فرمائیں گے۔ یہ عربی میں لکھا تھا قم فخطب الناس وتکلم فیہم۔ اس کا میں نے ترجمہ پڑھا فقال بعد حمد اللہ والثناء علیہ۔ اس کے بعد یہ جملہ لکھا ہوا ہے، اس کا کوئی اردو میں ترجمہ نہیں ہے۔
पेज नंबर 245 मसला वली अहदी इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम। नंबर 1 हमने पढ़ा था, जिसके मुख्तलिफ तारीख़ क्या कहती है। उसमें नंबर 1 में था कि मदीने से इमाम की खुरासान में आमद। अब नंबर 2, हम इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की वली अहदी के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे। इस नशिस्त में भी हम इस अहम तारीख़ी मौजू पर मज़ीद रोशनी डालने की कोशिश करेंगे। जर्जी ज़ैदान की तरह कुछ मौर्रिखीन ने खुले लफ्ज़ों में कहा है कि बनु अब्बास की सियासत नेकियों को छुपाना और हक़ाइक़ को दबाना था, जिसकी वजह से तारीख़ में से कुछ चीज़ें ऐसी भी रह गईं कि जिनके बारे में आज तक पता नहीं चल सका। ये एक हकीकत है कि वली अहदी का मसला इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से शुरू नहीं हुआ, यानी इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम ने वली अहद बनने की ना ख्वाहिश ज़ाहिर की और ना आप दिली तौर पर मामून के नायब खलीफा बनना चाहते थे, ना ही इमाम वक्त के शायाने शान था। दरअसल शुरू ही इस मसले को इंतहाई राज में रखा गया था। मामून खुरासान में था। खुरासान इस ज़माने में रूस के साथ मिलता जुलता था। मामून वहाँ से चंद अफराद को मदीना रवाना करता है, किस लिए? इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को बुलवाने के लिए। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की खुरासान में आमद का प्रोग्राम तक न था और आपको इन रास्तों, शहरों, इलाक़ों और देहातों से गुजार कर लाया गया कि जहाँ आपके मानने और जानने वाले मौजूद न थे। पेज नंबर 246। दूसरे लफ्ज़ों में इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को पुलिस के कड़े पहरे में क़ैद करके लाया जा रहा था। जब आप मरू पहुँचे तो आपको एक अलग मकान में लाया गया। मामून और इमाम अलैहिस्सलाम के माबैन पहली जो गुफ्तगू थी वो ये थी कि मैं आपको खिलाफत की बागडोर देना चाहता हूँ। फिर कहा कि अगर आप ये कबूल ना फरमाएं तो वली अहदी का मनसब ज़रूर कबूल करें। आपने सख्त इनकार किया। अब सवाल यह है कि इमाम अलैहिस्सलाम के इनकार की वजह क्या है। इस सिलसिले में हम रिवायात की तरफ चलते हैं, देखते हैं वो कौन सी वजूहात थीं जिनकी वजह से इमाम अलैहिस्सलाम को इनकार करना पड़ा। अयून अखबार अल रज़ा में ज़िक्र हुआ है कि मामून ने इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से कहा, मैं सोच रहा हूँ कि मसनद खिलाफत छोड़कर इसे आपके हवाले करूँ और आपकी बैत करूँ। इमाम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम खिलाफत के मुस्तहिक़ हो कि नहीं? अगर हक़दार हो तो अल्लाह ताला की तरफ से ये तुम्हारे पास अमानत है, इसे हर सूरत में अपने पास रखो। अगर इस पर तुम्हारा हक़ नहीं है तो फिर भी इस पर काबिज़ रहो। इससे इमाम का मकसद ये था कि अगर खिलाफत तुम्हारा हक़ नहीं है तो यजीद के बेटे माविया की तरह ऐलान करो कि मैं हक़दार नहीं हूँ। मेरे आबा व अजदाद ने गलती करते हुए मजबूरन अनाने हुकूमत मेरे हाथ में दी है। माविया बिन यजीद ने कहा था कि मेरे बाप दादा ने खिलाफत गज़्ब करके इस पर नाजायज़ तौर पर कब्ज़ा जमाया था और मैं जामे खिलाफत को उतार कर वापस जा रहा हूँ। अगर तुम भी खिलाफत देना चाहते हो तो इसी तरह करो। सबसे पहले तो आपको अपने आबा व अजदाद और इनके अंदाज़े हुकूमत को नाजायज़ और गलत कहना होगा। हारून ने जब ये बात सुनी तो इसके चेहरे का रंग फ़ख हो गया और गुफ्तगू को बदलते हुए, अच्छा छोड़ो इस बात को, शायद आपकी कोई मजबूरी है। पेज नंबर 247। फिर मामून ने कहा कि आपको हमारी शूरा में शिरकत तो करना पड़ेगी। मामून एक पढ़ा लिखा शख्स था। हदीस, तारीख़, फ़लसफ़ा, अदबियात पर इसे मुकम्मल उबूर हासिल था। तिब व नजूम पर भी खासी महारत रखता था। आप इसे वक्त का काबिल तरीन शख्स भी कह सकते हैं। शायद सलातीन व खुलफ़ा में मामून जैसा काबिल और लायक शख्स पैदा ही नहीं हुआ हो। इसने दलील का सहारा पकड़ते हुए कहा कि आपके दादा अली अलैहिस्सलाम ने भी शूरा में शमूलियत इख्तियार की थी। इस वक्त की शूरा में 6 आदमी थे। फैसला अक्सरियत के पास था। उस वक्त किसी ने धमकी दी थी कि अगर शूरा के फैसले से किसी ने इनकार किया तो अबू तलहा अंसारी इसका सर कलम कर देगा। ये सूरत हाल भी इस जैसी है, लिहाजा आप अपने दादा अली अलैहिस्सलाम की पैरवी करते हुए हमारे फैसले को कबूल करें। एक लिहाज से मामून इमाम अलैहिस्सलाम को समझाने की एक लाहासिल कोशिश कर रहा था कि आपके दादा अली अलैहिस्सलाम ने खिलाफत को अपना हक़ जानते हुए भी शूरा के फ़ैसलों को तस्लीम किया। हालांकि अली अलैहिस्सलाम को उस वक्त एहतजाज करना चाहिए था और आप शूरा में शामिल ही ना होते और उस वक्त तक अपना एहतजाज जारी रखते जब तक उनको अपना हक़ ना मिल जाता। लेकिन आपने किसी किस्म का एहतजाज ना किया, बल्कि अपनी मर्ज़ी से ही शूरा के इजलास में शिरकत की और अपनी खुशी से खलीफा के इंतखाब में हिस्सा लिया। लिहाजा अब भी वही सूरत हाल है। बेहतर ये होगा कि आप हमारी शूरा में आ जाएं। लेकिन आपकी खामोशी और इनकार के बाद उसने धमकी आमेज़ रवैया अपनाते हुए इमाम अलैहिस्सलाम को
वली अहद बनने पर मजबूर किया। पेज नंबर 248। ये नज़रिया कतई तौर पर दुरुस्त नहीं है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने डर और खौफ की वजह से वली अहदी का मनसब कबूल किया है। दरअसल ये सब कुछ मुसलमानों के इज्तिमाई मफाद के लिए किया गया। दूसरा, आपने इमामत की जिम्मेदारियां भी दूसरे इमाम की तरफ मुंतकिल करना थीं। इसके अलावा और भी शरई जिम्मेदारियां थीं जिनको इमाम अलैहिस्सलाम ने निभाना था। अगर तारीख़ी हक़ाइक़ को देखा जाए तो ये बात पाए सबूत तक पहुँच जाती है कि आपने मामून की पेशकश को ठुकरा दिया था। आपका एक बार का ठुकराना इस बात की दलील है कि इमाम अलैहिस्सलाम मामून की खिलाफत को जायज़ समझते थे, न इसकी किसी किस्म की मदद करने को तैयार थे। फिर मसलहत के साथ आपको खामोशी इख्तियार करना पड़ी। तीसरा मसला जो कि बहुत अहम है कि इमाम अलैहिस्सलाम ने इस पर शर्त आयद की कि मैं खिलाफत और हुकूमत के कामों में मदाखलत नहीं करूँगा। इस सूरत में मुझे नाइब खलीफा मुकर्रर करना है तो कर लो, मेरे नाम पर सिक्का जारी करना है तो कर लो, मेरा नाम इस्तेमाल करते हुए खुतबा पढ़ना है तो पढ़ लो, लेकिन अमली तौर पर मुझे इससे दूर रखो। मैं ना अदालती हुकूमती अमूर में दखल अंदाजी करूँगा और ना किसी को मुकर्रर और मुअत्तल करने में हिस्सा लूँगा। इसके अलावा आपने हुकूमत का सरकारी प्रोटोकॉल भी कबूल ना किया। इस लिहाज से आप इसको समझा रहे थे कि वो इसकी हुकूमत के खैरख्वाह नहीं है और ना ही इस खिलाफत को जायज़ समझते हैं। एक रोज़ मामून ने मुल्क के सरकर्दा अफराद, सियासी और मजहबी शख्सियात को मदऊ किया। सबको सब्ज़ लिबास पहनने की तलकीन की गई। फजल बिन सहल ने सब्ज़ लिबास तजवीज़ किया। इसकी वजह यह थी कि अब्बासियों का पसंदीदा रंग काला था। फजल ने लोगों को हुक्म दिया कि वो सब्ज़ लिबास पहनकर कॉन्फ्रेंस में शिरकत करें। कहा जाता है ये रंग मजूसियों का पसंदीदा रंग था। पेज नंबर 249। लेकिन मैं नहीं समझता कि ये बात किसी हद तक सच्ची हो। चुनांचे वक्त मुकर्ररा पर सब शुरका पहुँच गए। जलसा की कार्रवाई शुरू हुई। सबसे पहले इमाम अलैहिस्सलाम की वली अहदी की रस्म अदा की गई। इस सिलसिले में मामून के बेटे अब्बास ने इमाम अलैहिस्सलाम की बैत की। इससे कबल वो अपने बाप का वली अहद था। इसके बाद एक एक करके लोग आते रहे, बैत करते रहे। फिर शोरा खुतबा की बारी आई। उन्होंने अपने अपने अंदाज में इंतहाई खूबसूरत अशार कहकर महफिल को पुरकैफ बना दिया। इसके बाद इमाम अलैहिस्सलाम को खिताब की दावत दी गई। आप अपनी नशस्त से उठकर स्टेज पर तशरीफ़ लाए और 1.5 सतर पढ़कर अपना खुतबा मुकम्मल कर लिया। आपने फरमाया, हम अहले बैत अतहार, हमारे आइम्मा, आप लोगों पर हक़ रखते हैं कि तुम्हारे सरबराह मुकर्रर हों। इसका मफ़हूम ये था कि खिलाफत हमारा हक़ है, इसके अलावा और कुछ नहीं। आप पर हमारा और हमारा आप पर हक़ है। आपका हम पर हक़ ये है कि हम आपके सब हुकूक़ की हिफाजत करें और अमूर ज़िंदगी में आपकी मदद करें, और आपका फ़र्ज़ ये है कि हमारी पैरवी करें और हमसे रहनुमाई लें। आप लोगों ने जब ही हमें खलीफा बरहक के तौर पर तस्लीम कर लिया तो हम पर लाजिम है कि अपने वजीफ़े को ahsan तरीक़े से निभाएं। बिहारुल अनवार, जिल्द 49, पेज नंबर 146 में यूँ इबारत है, यहाँ पे अरबी की इबारत है, मैं उर्दू तर्जुमा पढ़ूँगी। इसका मफ़हूम और मायने ऊपर दर्ज किया जा चुका है। दूसरे लफ्ज़ों में हम इसकी ताबीर कुछ इस तरह कर सकते हैं। पेज नंबर 250 कि इमाम अलैहिस्सलाम लोगों से ये कह रहे थे कि खिलाफत हमारा हक़ है, तुम्हारा हक़ यह है कि खिलाफत आपके खलीफा आपके मसाइल को हल करे। आप पर फ़र्ज़ है कि हमारा हक़ हमें दें और हम इस ज़िम्मेदारी को बखूबी अंजाम दें। इसमें आपने मामून का नाम तक ना लिया और ना ही इसका शुक्रिया अदा किया। इस तरह महसूस हो रहा था कि जिस तरह इमाम अलैहिस्सलाम मामून की वली अहदी के ख़िलाफ़ बोल रहे हों। फिर आपने अमली तौर पर भी कर दिखाया। मामून के हुकूमती उमूर में मदाखलत न की और न किसी किस्म का शाही एजाज़ लिया, जबकि मामून ने अर्ज़ की थी कि आप नमाज ईद में सरकारी तौर पर शिरकत फरमाएँ, लेकिन आपने इससे इनकार करते हुए फरमाया था कि क्या आपसे माहिदा नहीं हुआ कि मैं हुकूमती उमूर में मदाखलत न करूँगा। जब इसने इसरार किया कि मैं अपने जद्द बुजुर्गवार की सुन्नत पर अमल करते हुए तो कहा कि मैं अपने जद्दे बुजुर्गवार की सुन्नत पर अमल करते हुए घर से बाहर निकलता हूँ। उसने कहा ठीक है। इमाम अलैहिस्सलाम जब अमल करते हुए घर से बाहर कदम रखते हैं और पूरे शहर में खलबली सी मच जाती है, मामून ने ख़तरा महसूस करते हुए इमाम अलैहिस्सलाम को वापस घर भिजवा दिया।
चुनाचा इन शवाहिद से ये साबित हो गया कि आपकी वली अहदी का मनसब कबूल करना इमाम अलैहिस्सलाम की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ था। ज़बरदस्ती तौर पर आपको इकरार करने पर मजबूर किया गया। फिर आपने मसलहत के तहत इस मनसब को कबूल तो कर लिया, लेकिन हुकूमत के किसी मसले में मुदाखलत ना की और ना ही किसी लिहाज से शरीके इक़्तिदार हुए। और आपने इस अंदाज से किनारा कशी की कि दुश्मन की तमाम कोशिशों पर पानी फिर गया और आपने अमली तौर पर साबित कर दिया कि हक़ व बातिल दिन और रात एक जगह पर जमा नहीं हो सकते। पेज नंबर 251, मशकूक मसाइल। अब तक हमने कुछ मसाइल पर बहस की है। दरअसल ये मशकूक नज़र आते हैं और इस तरह के इस किस्म की बातों पर यकीन नहीं आता। फिर उलमा और मौर्रिखीन का भी आपस में इख्तिलाफ है कि भला कैसे हो सकता है कि मामून इमाम को मदीना से मरू बुलाए और अपने ख़ानदान को नज़रअंदाज करके खिलाफत आले मोहम्मद के सुपुर्द कर दे। सोचने की बात है कि ये काम इसने अपनी मर्ज़ी से किया है या फ़ज़ल बिन सहल के मशवरे से हुआ है। बाज़ मौर्रिखीन ने इसको फ़ज़ल का तजवीज़ करदा मंसूबा करार दिया है, लेकिन ये कौल इंतहाई कमज़ोर है। जर्जी ज़ैदान ने भी इमाम की वली अहदी के मशवरे को फ़ज़ल का प्रोग्राम तस्लीम किया है। इनके बकौल फ़ज़ल बिन सहल शिया थे और वो दिलो जान से आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम को खिलाफत सुपुर्द करना चाहता था। अगर ये कौल सही होता तो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम फ़ज़ल के साथ हर तरह का ताउन करते थे, तो फिर आपको जान से मार देने की धमकी क्यों दी जा रही थी? अगर आपने वली अहदी कबूल ही कर ली थी तो खुलकर हुकूमती उमूर में मुदाखलत करते, प्रोटोकॉल से लुत्फ़अंदोज़ होते और कोशिश करके मामून से मसनद खिलाफत ले ही लेते। अलबत्ता यहाँ पर भी एक एतराज़ उठता है, वो ये कि अगर इमाम अलैहिस्सलाम और फ़ज़ल बिन सहल एक दूसरे के ताउन से मामून से खिलाफत ले लेते तो फिर भी फ़िज़ा खुशगवार ना हो सकती थी। खुरासान एक इस्लामी मुमलिकत थी। पेज नंबर 252। इराक़, हिजाज़, यमन, मिस्र, शाम अलग अलग रियासतें थीं। इन लोगों के ख़यालात और हालात अहले ईरान से जुदा थे, बल्कि इन मुल्कों के लोग ईरानियों के ज़बरदस्त मुखालिफ थे। बिलफ़र्ज़ अगर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम खुरासान के हाकिम होते और बगदाद में कोई और मद्दे मुकाबिल होता और इमाम की वली अहदी की खबर बगदाद तक पहुँचती और बनी अब्बास को इसका पता चलता, तो वो मामून को माज़ूल करके इब्राहिम को उम्मीदवार खड़ा करके इसकी बैत कर लेते। इस वक्त बहुत बड़ा इनकलाब बर्पा हो सकता था। ये लोग ज़रूर इस बात का एहतजाज करते कि हमने 100 साल मेहनत की है और बेतहाशा तकलीफ़ें देखी हैं, अब इस आसानी से अलवियों को खिलाफत क्यों दे दें। बगदाद में एहतजाज बर्पा हो जाता और गिरदो नवा के लोग भी इमाम अलैहिस्सलाम की मुखालफत में मुत्तहद हो सकते थे। ये बात भी हकीकत से बहुत दूर है। इसको किसी सूरत में कबूल नहीं किया जा सकता कि फ़ज़ल बिन सहल शिया होने की बिना पर इमाम अलैहिस्सलाम को मसनद खिलाफत पर लाना चाहता था। सबसे पहले तो वली अहदी का मसला इसका तजवीज़ करदा नहीं था। दूसरा, इसका शिया होना वो भी तरदीद से खाली नहीं है, क्योंकि वो नौ मुस्लिम था। वो ईरान को ज़माने साबिक़ वाले ईरान की तरफ लाना चाहता था। वह बखूबी जानता था कि चूँकि ईरानी लोग पक्के मुसलमान हैं, वो इस कदर आसानी से कोई बात कबूल ना करेंगे। वो इस्लाम के नाम पर अब्बासी खलीफा से खिलाफत लेकर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को देना चाहता था। फिर वो इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम को गूँ न गूँ मुश्किलात में डालना चाहता था, गोया वो आज के ईरान को ज़माने कदीम वाले ईरान में ले जाना चाहता था। अगर ये बात दुरुस्त है तो इमाम अलैहिस्सलाम के लिए मोहतात रहना बहुत ज़रूरी था और आपने इंतहाई मोहतात अंदाज में कदम रखा। पेज नंबर 253। क्योंकि फ़ज़ल के साथ चलना और ताउन करना मामून की निस्बत ज़्यादा मुश्किल और ख़तरनाक था, इसके मुकाबले में मामून जो भी था और जैसा भी था फ़ज़ल से अच्छा था, क्योंकि मामून एक मुस्लिम खलीफा था। एक और बात अर्ज़ करना चाहता हूँ, वो ये कि तमाम खुलफा एक जैसे ना थे। यजीद और मामून में ज़मीन आसमान का फ़र्क है। मामून एक तो पढ़ा लिखा, दानिश्वर और इल्म दोस्त खलीफा था, बेहतरीन हाकिम, बेहतरीन सियासतदान था। इसने जो फलाही और रफ़ाही काम किए शायद किसी और अब्बासी खलीफे ने ना किए हों। आज जो इल्मी और इस्लामी तरक्की मुस्लिम कौमों में मौजूद है, इसमें हारून और मामून की कोशिशें भी शामिल हैं। ये रोशन फ़िक्र और जदीद सोच रखने वाले हुक्मरान थे। आज बहुत से इस्लामी कारनामे इन दोनों सलातीन के मरहून एहसान हैं। ये तो था इसकी शख्सियत का मुस्बत पहलू।
لیکن اس کا منفی پہلو یہ تھا کہ اقتدار کے لیے اپنے بیٹے کو بھی قتل کرنے کا قائل تھا۔ یہ جس امام علیہ السلام کو اچھا سمجھتا تھا، اس نے اپنے ہاتھ سے انہیں زہر دے کر مروا دیا۔ بات کہیں سے کہیں چلی گئی۔ اگر حقیقت حال ایسی ہو کہ جیسا کہ ہم نے بیان کی ہے، ولی عہدی کا مسئلہ فضل کا تجویز کردہ ہو، تو امام علیہ السلام اور تمام مسلمانوں کے حق میں بہتر نہ تھا، کیونکہ فضل بن سہل کی نیت درست نہ تھی۔ ہماری شیعہ روایات کے مطابق امام رضا علیہ السلام فضل بن سہل سے سخت نفرت کرتے تھے۔ جب فضل اور مامون کے مابین اختلاف ہو جاتا تو امام علیہ السلام مامون کی حمایت کرتے تھے۔ روایات میں ہے کہ فضل اور حشام بن ابراہیم حضرت امام رضا علیہ السلام کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ پیج نمبر 254۔ اور عرض کی کہ خلافت تو حق آپ کا ہے، یہ سب غاصب ہیں، آپ اگر ساتھ دیں تو ہم مامون کا کام تمام کر دیتے ہیں، اس کے بعد آپ رسمی طور پر خلیفہ ہو جائیں گے۔ حضرت نے ان دونوں کی اس تجویز کو سختی سے مسترد کر دیا، جس سے انہوں نے سمجھا کہ انہوں نے ایسی بات کر کے بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اس کے بعد یہ دونوں فوراً مامون کے پاس آئے اور کہا کہ ہم امام علیہ السلام کے پاس گئے اور ان کا امتحان لینے کے لیے ہم نے ان سے کہا کہ آپ اگر ہمارا ساتھ دیں تو ہم مامون کو قتل کر سکتے ہیں، لیکن امام علیہ السلام نے انکار کر دیا۔ اس کا مقصد یہ ہے کہ وہ آپ کے ساتھ مخلص ہیں۔ چند دنوں کے بعد جب مامون کی امام سے ملاقات ہوئی تو مامون نے فضل اور حشام کی بات امام علیہ السلام کو بتلائی، تو امام علیہ السلام نے فرمایا یہ دونوں جھوٹ کہتے ہیں، یہ واقعتاً آپ کے دشمن ہیں۔ اس کے بعد آپ علیہ السلام نے مامون سے فرمایا ان دونوں سے احتیاط کیا کرو، یہ کسی وقت بھی تمہیں نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ روایات کے مطابق حضرت علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام مامون کی نسبت فضل بن سہل سے زیادہ خطرہ محسوس کرتے۔ ان حقائق کو دیکھ کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ ولی عہدی کی تجویز فضل ہی کی تھی۔ یہ نیا مسلمان ہوا تھا، اس نے اسلام کا نام لے کر بہت بڑا فائدہ حاصل کیا اور ترقی کرتے کرتے وزارت عظمیٰ کے عہدے پر پہنچ گیا۔ امام علیہ السلام اس شخص کی اس تجویز کو قطعی طور پر اچھا نہیں سمجھتے تھے، کیونکہ آپ کو ان کی نیتوں پر شک تھا، بلکہ آپ کو اس بات کا یقین تھا کہ فضل اسلام اور امام علیہ السلام کا نام اسلام استعمال کر کے ایران کو صدیوں پیچھے دھکیلنا چاہتا ہے۔ پیج نمبر 255۔ چنانچہ ہم دیکھتے ہیں کہ اگر فضل کی تجویز کارآمد ہوتی تو امام علیہ السلام مامون کے خلاف فضل ہی کی حمایت کرتے۔ امام علیہ السلام شروع ہی سے فضل کو ایک مفاد پرست سازشی انسان سمجھتے تھے۔ ایک اور فرض کہ اگر یہ تجویز مامون کی تھی تو سوچنے کی بات ہے کہ مامون نے ایسا کیوں کیا ہے، اس کی نیت اچھی تھی یا بری؟ اگر اس کی نیت اچھی تھی تو کیا اپنے اس فیصلے پر برقرار رہا یا فیصلہ بدل لیا؟ اگر یہ کہیں کہ وہ حسن نیت رکھتا تھا اور آخر تک اسی پر قائم رہا تو یہ بات بالکل ہی قابل قبول نہیں ہے۔ یہ نقطہ کسی حد تک درست ہے کہ وہ شروع میں تو مخلص تھا لیکن بعد میں بدل گیا۔ شیخ مفید اور شیخ صدوق کا نظریہ بھی یہی تھا۔ جناب شیخ صدوق اپنی مشہور کتاب عیون اخبار الرضا میں لکھتے ہیں کہ مامون شروع میں امام کی ولی عہدی کے بارے میں اچھی نیت رکھتا تھا، کیونکہ اس نے واقعی طور پر منت مانی تھی۔ وہ اپنے بھائی امین کے ساتھ الجھ گیا تھا، اس نے منت مانی تھی کہ اگر خدا نے اس کو اس کے بھائی امین پر فتح اور غلبہ دیا تو وہ خلافت کو اس کے حقدار کے سپرد کر دے گا۔ امام رضا علیہ السلام نے بھی اس کی پیشکش کو اس لیے ٹھکرا دیا کہ اس نے جذبات میں آ کر یہ فیصلہ کیا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ یہ شخص اپنے تمام ارادے، تمام قسمیں توڑ ڈالے گا، لیکن کچھ مورخین نے یہ لکھا ہے کہ وہ شروع ہی سے اچھی نیت نہ رکھتا تھا، یہ اس کی ایک سیاسی چال تھی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اس کی سیاسی چال کیا تھی۔ کیا وہ امام علیہ السلام کے ذریعے سے علویوں کی تحریک کو کچلنا چاہتا تھا یا امام رضا علیہ السلام کو بدنام کرنا چاہتا تھا؟ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ امام علیہ السلام ایک گوشے میں خاموشی کے ساتھ زندگی بسر کر رہے تھے اور مامون پر سخت تنقید کیا کرتے تھے۔ پیج نمبر 256۔ اس لیے اس نے یہ منصوبہ بنایا کہ حضرت کو حکومت میں شامل کر کے تنقید کا سلسلہ بند کرے، جیسا کہ عام طور پر تمام سیاستدان کرتے ہیں، اور وہ اپنے مخالفوں کو اپنے ساتھ ملا کر ان کی عوامی مقبولیت کو ختم کر دیتے ہیں۔ دوسری طرف سیاسی اہداف اور نظریات بدلنے والوں کی جانی قربانی بھی دینی پڑتی ہے، کیونکہ دشمن بالآخر دشمن ہی ہوتا ہے۔ ہمارے اس مدعا کی تائید یہ روایت بھی کرتی ہے کہ امام علیہ السلام نے ایک مرتبہ مامون سے کہا تھا کہ میں بخوبی جانتا ہوں کہ تم مجھے حکومت میں شامل کر کے میری روحانی ساکھ خراب کرنا چاہتے ہو۔
یہ سن کر مامون غصے میں آ گیا اور اس نے سخت ناراضگی کا اظہار کیا اور بولا، آپ کیسی باتیں کرتے ہیں؟ اس قسم کی باتیں مجھ سے منسوب کیوں کرتے ہیں؟ چند اعتراضات۔ ایک مفروضہ یا سوال یہ بھی ہے کہ امام رضا علیہ السلام فضل جو کہ شیعہ تھا کے ساتھ تعاون کرتے تو بہتر تھا، پھر آپ نے خلافت کو دلی طور پر قبول کیوں نہیں کیا؟ ہمیں یہیں سے اصل قضیہ یا مسئلے کو سمجھنا چاہیے کہ ہم ایک نقطۂ نظر سے نہیں بلکہ ایک غیر جانبدار شخص کے طور پر سوچتے ہیں کہ امام رضا علیہ السلام دیندار شخص تھے یا دنیا دار۔ اگر دیندار تھے تو جس وقت آپ کو خلافت مل رہی تھی تو آپ فضل کے ساتھ تعاون کرتے، اور اگر دنیا دار تھے تو بھی اس کے ساتھ ہر ممکن تعاون کرتے، لیکن آپ نے اس کے ساتھ تعاون نہ کر کے ثابت کر دیا کہ یہ مفروضہ بھی غلط ہے۔ پیج نمبر 257۔ لیکن اگر یہ مفروضہ ہو کہ فضل اسلام کو نقصان پہنچانا چاہتا تھا تو امام علیہ السلام کا اقدام بالکل صحیح تھا، کیونکہ حضرت نے دوسرے اشخاص میں سے اس شخص کو چنا جو برائی کے لحاظ سے کم تھا، وہ تھا مامون کی ولی عہدی کو قبول کرنا، وہ بھی شرط عائد کر کے قبول کیا۔ سب سے بڑا اعتراض یہ ہے کہ اگر ولی عہدی کی دعوت دینا مامون کی تجویز کردہ تھی تو امام علیہ السلام کو ہر حال میں مامون کی دعوت قبول نہیں کرنی چاہیے تھی، بلکہ اس کے خلاف بھرپور طریقے سے جہاد کرتے۔ اس معاہدے سے جان دے دینا بہتر تھا اور آپ کسی لحاظ سے بھی حکومت میں شمولیت اختیار نہ کرتے۔ یہاں پر اس وقت انصاف کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر امام اپنی جان قربان کر دیتے تو کیا شرعی لحاظ سے بہتر تھا؟ بسا اوقات جان بچانا واجب ہے اور کبھی جان قربان نہ کرنا جرم ہے۔ مصلحت کا تقاضا یہ تھا کہ آپ لوگوں کی اصلاح اور ہدایت کے لیے زندہ رہتے۔ آپ نے اس مدت میں دینی علوم کی ترویج اور اشاعت کی طرف بھرپور کوششیں کیں۔ ظلم کے خلاف عملی طور پر آواز اٹھانا۔ امام علیہ السلام کی موجودگی میں عباسی خلفاء بھی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف جسارت کرنے کی جرات نہ کر سکتے تھے، لیکن جب مسئلہ بہت سنگین صورت اختیار کر جائے، جیسا کہ یزید نے امام حسین علیہ السلام سے بیعت طلب کی تھی، تو آپ نے بیعت کرنے سے جان دینے کو ترجیح دے دی۔ یہ واقعہ اس وقت ظہور پذیر ہوا جب معاشرہ انسانی کو اس قسم کی قربانی کی اشد ضرورت تھی۔ دوسرے لفظوں میں دنیا اسلام کو بیدار کرنے اور امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کے تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے وہی کچھ کرنا ضروری تھا جو کہ حضرت امام حسین علیہ السلام نے کیا۔ پیج نمبر 258۔ لیکن امام رضا علیہ السلام کا زمانہ کچھ اور تھا۔ ہمارے سبھی ائمہ نے جام شہادت نوش کیا۔ اگر اپنے آپ کو موت کے منہ میں ڈالتے تو بات اور تھی، لیکن اکثر ائمہ کو زہر دے کر شہید کیا گیا۔ شیعہ روایات کی روح سے اکثر ائمہ کی شہادت زہر کے ذریعے واقع ہوئی۔ یہ تو بے اختیاری کی صورت میں تھا۔ اب اگر ایک شخص کو اختیار دیا جائے کہ جان قربان کر دے یا وہ کام کرے جو کہ قاتل لینا چاہتا ہے، مثال کے طور پر اگر مجھے اختیار دیا جائے کہ غروب سے پہلے قتل ہو جاؤ یا فلاں کام انجام دے دو، تو ظاہر ہے میں زندگی کو ترجیح دوں گا۔ امام رضا علیہ السلام بھی دو کاموں میں صاحب اختیار تھے، یا قتل ہو جاتے یا ولی عہدی کا منصب قبول کر لیتے۔ آپ نے اگر قتل کو ترجیح دی ہوتی تو تاریخ آپ کو کسی صورت میں معاف نہ کرتی۔ آپ نے دو صورتوں میں سے جو بہتر تھی اس کو اختیار کیا۔ آپ نے وقتی طور پر ولی عہدی کی حامی تو بھر لی، لیکن مامون اور اس کی حمایت کی کسی طرح بھی حمایت نہ کی اور نہ ہی سرکاری امور میں تعاون کیا۔ یہاں پر یہ بحث ختم ہو جاتی ہے اور آگے انشاءاللہ ہم ائمہ اطہار کی نظر میں خلفاء کے ساتھ تعاون کرنا اس ہیڈنگ کے ساتھ اس سلسلے کو جاری رکھیں گے انشاءاللہ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ جلد ہی ایک اور ریڈنگ کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔